शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम ने जब दुबई डेवलप करना शुरू किया तो इनके दोस्तों और शाही फैमिली ने मशवरा दिया, आप अरब ममालिक के शाही खानदानों और बिजनेसमैनों को दुबई में सरमायाकारी की दावत दे दें। ये लोग अगर अपनी दौलत का 1% भी दुबई में लगा देंगे तो ये स्टेट दिनों में डेवलप हो जाएगी। शेख राशिद ये सुनकर मुस्कुराए और फिर बोले, आप लोग फिक्र न करें, मैं इस मुल्क में एक ऐसा कुआं खोद रहा हूँ जिसका पानी पीने पूरी दुनिया के रईस और बादशाह यहाँ आएंगे। इनका खानदान हंस पड़ा। इनका ख्याल था रेत में क्या कुआं खोदा जा सकेगा। शेख का दिमाग चल गया है, ये अपना तमाम सरमाया बर्बाद कर देंगे। लेकिन वक्त ने शेख को सच्चा साबित कर दिया और फिर दुबई पर एक ऐसा वक्त आ गया जब पूरी दुनिया के सरमायाकार अपनी सारी दौलत के साथ यहाँ पहुँच गए और आज 4000 मुरब्बा किलोमीटर की ये छोटी सी सिटी स्टेट दुनिया की चंद अमीर तरीन रियासतों में शुमार होती है। आप अगर करोड़पति हैं और दुनिया के किसी भी खित्ते से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप सरमायाकारी या रिहाइश के लिए कभी न कभी दुबई ज़रूर आएंगे, और आप अगर सरमायाकारी ना भी करें तो भी आप सियाहत की शक्ल में दुबई में इन्वेस्टमेंट ज़रूर करेंगे। मुझे इस हफ्ते के आखिरी 3 दिन दुबई में गुजारने का मौका मिला। मैं पहले भी दुबई का फ़ैन था, लेकिन इन 3 दिनों ने मुझे इसका मज़ीद फ़ैन बना दिया। गवादर जितनी छोटी सी सिटी स्टेट में 800 होटल्स हैं और इनमें 100 होटल 5 स्टार हैं और दुनिया का वाहिद 7 स्टार होटल भी इनमें शामिल है। इन होटल्स में 1.5 लाख कमरे हैं। किराए पर दस्तयाब 50,000 फ्लैट इनके अलावा हैं। शहर में 96 वसीअ और अरीज मॉल्स हैं। इनमें दुनिया का सबसे बड़ा मॉल भी शामिल है। 7,40,000 मकान हैं और 50,000 ज़ेर तामीर हैं। दुनिया का महंगा तरीन घर भी दुबई में बिका। ये 750 मिलियन दिरहम में फरोख्त हुआ और ये आलमी खबर बना। छोटे से शहर में 6,52,805 कंपनियां हैं और ये कंपनियां 1,000 अरब डॉलर का बिजनेस करती हैं। इसकी 2 आबादियों एमिरेट्स हिल्स और पाम जुमेरा में दुनिया के अमीर तरीन और बासर तरीन लोग रहते हैं। शहर में 13,000 रेस्तोरां हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा रेस्तोरां पेरिस में हैं। इनकी कुल तादाद 17,000 है। ये रोज़ाना 10 मिलियन यूरोज़ का बिजनेस करते हैं। दुबई में इनकी तादाद 13,000 है और ये 7 मिलियन डॉलर का बिजनेस करते हैं। दुबई एयरपोर्ट पर रोज़ाना 1200 फ्लाइट्स उतरती हैं। इनके ज़रिए रोज़ाना लाख मुसाफिर शहर में आते हैं। इसकी बिजनेस डिस्ट्रिक्ट में दफातर की 26 बुलंदोबाला बिल्डिंग्स हैं और इसका कुल रकबा 79 लाख फुट है। इस शहर को शॉपिंग पैराडाइज भी कहा जाता है। हुकूमत ने तमाम छोटे बड़े मॉल्स को मेट्रोज के ज़रिए आपस में जोड़ दिया है। आप मॉल के अंदर से मेट्रो पर बैठें और दूसरे मॉल में चले जाएं और दूसरे से तीसरे मॉल में, और यूं सारा दिन शॉपिंग करते रहें। मॉल्स के अंदर होटल्स भी हैं। लोग इन होटल्स में रहते हैं और सारा दिन मॉल में गुजार देते हैं। तफरीह की तमाम सहूलतें भी यहाँ मौजूद हैं। इनमें घोड़ों की रेस से लेकर बहरी जहाज़ों तक और वाटर पार्क से लेकर जुआ खानों तक और खेल के मैदानों से लेकर शराब खानों तक हर सरगर्मी यहाँ मौजूद है और सियाह दिन रात इनमें मसरूफ रहते हैं। पूरी दुनिया से खानदान के खानदान आते हैं और मज़े से छुट्टियां गुजार कर चले जाते हैं। ये मुल्क कितना बिजनेस फ्रेंडली है, ये आप प्रॉपर्टी लीज के आदादो शुमार से लगा लीजिए। दुबई में बरतानिया के बिजनेसमैनों ने 10 अरब डॉलर्स, इंडिया ने 17 अरब डॉलर्स और पाकिस्तानी सरमायाकारों ने 11 अरब डॉलर्स की सरमायाकारी कर रखी है। पाकिस्तान के तमाम बड़े सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, बिजनेसमैनों और सनतकारों के खानदान यहाँ रहते हैं। एमिरेट्स हिल्स और पाम जुमेरा में पाकिस्तान के तमाम अहम लोगों के घर हैं। सदर आसिफ अली जरदारी भी यहाँ रहते हैं। इनकी यहाँ खरबों रुपए की सरमायाकारी भी है। सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान और कीपी हुकूमत के अहम वज़रा के ख़ानदान भी यहाँ आबाद हैं। रूस, इंडिया, यूरोप, बरतानिया और अमेरिका के बड़े बिजनेसमैन और एक्टर्स भी दुबई में रहते हैं या इनके घर यहाँ मौजूद हैं। लिहाजा शेख मोहम्मद की बात दुरुस्त साबित हो गई। दुबई एक ऐसा कुआं बन गया जिसके किनारे दुनिया भर के प्यासे पहुँच गए। हमारा सवाल अब बहुत सादा और आम फहम है। जब दुनिया भर के अरबपतियों के अपने मुल्क मौजूद हैं तो फिर ये एक छोटे से सहराई मुसलमान मुल्क में क्यों रह रहे हैं? आप अगर दुबई से ज़रा बाहर निकलें तो आपको लकोदक सहरा के अलावा कुछ दिखाई नहीं देता। मौसम में गर्मा में दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है और अगर बारिश हो जाए तो आधा मुल्क पानी में डूब जाता है। लिहाजा फिर सवाल ये है, लोग अपना हरा भरा और शानदार मुल्क छोड़कर यहाँ क्यों रहते हैं? इसका बहुत ही सीधा और आसान जवाब है, दुबई के हुक्मरानों ने
اپنے ملک کو اتنا آسان، مستحکم اور بزنس فرینڈلی بنا دیا ہے کہ دنیا بھر کے ارب پتی اور بااثر لوگ اپنے ملک چھوڑ کر یہاں آباد ہو رہے ہیں۔ سرداری خود کو پاکستان میں اتنا محسوس نہیں کرتے جتنا یہ دبئی میں محسوس کرتے ہیں، چنانچہ یہ پاکستان چھوڑ کر دبئی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ پاکستانی بزنس مین بھی اپنے خاندانوں کو دبئی میں پاکستان کے مقابلے میں زیادہ سیف سمجھتے ہیں، لہٰذا یہ خود پاکستان اور ان کے خاندان دبئی میں رہتے ہیں۔ آپ خود اندازہ کیجئے، جب ملک میں کوئی احتجاج نہیں ہوگا، سڑکیں ہر وقت کھلی رہیں گی، آپ کی رقم بینک اور گھر پر محفوظ ہوگی، کوئی آپ کو اغوا کرے گا اور نہ لوٹے گا، آپ کاروبار کر کے خربوں روپے کما لیں، حکومت آپ کو نہیں پوچھے گی، آپ سارا دن شراب پیتے رہیں یا مسجد میں بیٹھے رہیں، کسی کو آپ سے کوئی غرض نہیں ہوگی، آپ عیسائی ہیں، یہودی ہیں، ہندو ہیں یا مسلمان ہیں، کوئی شخص عقیدے اور مذہب کی بنیاد پر آپ کو تنگ نہیں کرے گا۔ حکومت ایک دن میں ٹیکس پالیسی بدل کر آپ کو ارب پتی سے کروڑ پتی نہیں بنائے گی۔ حکومت کی ٹیکس پالیسی 30 سال سے مستحکم ہوگی، ملک ٹیکس فری ہوگا، آپ کی تنخواہ اور مصنوعات پر غیر ضروری ٹیکس نہیں ہوں گے اور آپ کو دنیا جہاں کی تمام مصنوعات آسانی سے مل جائیں گی، آپ کو علاج بہترین ملے گا، تعلیم اعلیٰ ترین ہوگی اور کاروبار کے مواقع پوری دنیا سے زیادہ ہوں گے، تو پھر آپ ایسے ملک میں کیوں نہیں رہیں گے؟ اور یہ وہ کنواں تھا جو شیخ محمد بن راشد المختوم نے آج سے 40 سال قبل کھودا تھا، اور اس کی برکت سے دنیا جہاں کا سرمایہ دبئی آ گیا، لوگ اپنے ملک، بزنس اور جاگیریں چھوڑ کر یہاں آباد ہو گئے، اور دبئی نے اس کام کے لیے کوئی SIFC بنائی اور نہ ان کے وزیر اعظم یا شیخ سرمایہ کاروں کے تعاقب میں دوسرے ملکوں میں مارے پھرتے رہے۔ انہوں نے کسی برادر اسلامی ملک سے سرمایہ کاری اور بھائی چارے کی درخواست نہیں کی، انہوں نے ملک میں صرف سرمایہ کاری کا ماحول پیدا کیا، اور دنیا جہاں کا سرمایہ پانی کی طرح ڈھلوان کی طرف بہتا ہوا دبئی پہنچ گیا۔ ہمیں بھی دبئی سے سیکھنا چاہیے، ہم کچھ نہ کریں، نہ چین سے اپیل کریں، نہ سعودی عرب، قطر اور امریکہ کے پیچھے مارے پھریں، ہم صرف ملک کے 5 شہروں کو دبئی بنا دیں، ان شہروں میں امن قائم کر دیں، لا اینڈ آرڈر مستقل کر دیں، انصاف قائم کر دیں، معاشی پالیسی مستحکم کر دیں اور لوگوں کو کھل کر کمانے دیں، اور اس کے بعد پھر آپ کا مال دیکھیں۔ پاکستان کو کسی کی منت نہیں کرنی پڑے گی۔ آپ ہماری بے وقوفی دیکھیں، ہم پوری دنیا کو سرمایہ کاری کی دعوت دے رہے ہیں، لیکن ہمارے اپنے سرمایہ کار دبئی میں بیٹھے ہیں، ہمارے اپنے سیاستدانوں، بیوروکریٹس اور حکمرانوں نے اپنے گھر اور اپنے بچے دبئی میں رکھے ہوئے ہیں، یہ حکمرانی پاکستان پر کرتے ہیں لیکن رہتے دبئی میں ہیں، لہٰذا پھر ایسے ملک میں جس پر اپنے لوگوں کو اعتبار نہ ہو، اس پر غیر اعتبار کیوں کریں گے؟ جس ملک کا صدر پاؤں کی موچ کا علاج بھی دبئی میں کراتا ہو، جس کی پراپرٹی اور بزنس دبئی میں ہو، اور وہ وہاں اپنے ملک کے بجائے بغیر پروٹوکول اور سیکیورٹی کے گھوم پھر سکتا ہو، جس میں جنرل مشرف نے بھی اپنی زندگی کا آخری حصہ گزارا ہو، جس میں ڈپٹی پرائم منسٹر اسحاق ڈار کا خاندان اور سرمایہ رہائش پذیر ہو، جس میں وزیر خزانہ بھی اپنا سرمایہ محفوظ سمجھتا ہو، اور جس میں پاکستان کے تمام صنعت کاروں اور بزنس مینوں کے پیسے جمع ہوں۔ اس ملک کی سرمایہ کاری کی اپیل پر سرمایہ کار اپنا پیسہ وہاں کیوں لگائیں گے؟ آپ دل پر ہاتھ رکھ کر جواب دیں، اگر آپ کے پاس کروڑ ڈالر ہوں اور آپ پاکستانی ہوں اور آپ کے پاس دبئی یا پاکستان کا آپشن ہو، تو آپ یہ کروڑ ڈالر کہاں لگائیں گے؟ آپ کے جواب میں سب کچھ پنہاں ہے، لہٰذا ہماری حکومت کو چاہیے یہ منتوں کے بجائے پاکستان میں صرف سرمایہ کاری کا ماحول بنا دے، پوری دنیا کے سرمایہ کار دبئی کی طرح یہاں آ جائیں گے، ورنہ دوسری صورت میں حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے چندے کا باکس بھی دبئی چلا جائے گا، یہ بھی وہاں انویسٹ ہو جائے گا، اور یہ دبئی کا پاکستان کے نام تازہ ترین پیغام ہے۔